बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने तमाम दोस्तों को चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस ख्वाब की ताबीर बताऊंगा वो है ख्वाब में जंगली जानवर देखना। तो इस ख्वाब को देखने की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं, जैसा कि ख्वाब में जंगली जानवर देखना, घर में देखना, बाहर देखना, उनको अपना फर्मा बरदार देखना, देखकर डर जाना, उनको मारना, उनको भगाना वगैरह। तो इसी तरह मुख्तलिफ सूरतें हैं इस ख्वाब के देखने की और उनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। और अगर आपका ख्वाब यानी कि इसी वीडियो के रिलेटेड है और आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें। अगर कोई इंसान, मर्द या औरत, लड़का या लड़की ख्वाब में ये देखे कि उन्होंने जंगली जानवर को देखकर डर गए हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहबे ख्वाब रंजो गम पाएगा, किसी बीमारी में मुब्तला होगा, दुश्मन से खौफ ज़दा होगा और नहुसत पाएगा। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने जंगली जानवरों को अपने पीछे लगा हुआ देखा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये किसी दुश्मन से रंजो गम पाने, परेशान होने, किसी मुसीबत के आने और सेहत के ख़राब होने की इलामत है। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि जंगली जानवर ने आपको तकलीफ़ पहुंचाई है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आपको दुश्मन से तकलीफ़ पहुंचेगी, आप मुश्किलात में मुब्तला होंगे, आप किसी बीमारी में मुब्तला होंगे, आप बदनाम होंगे और फितना व फसाद पाएंगे। और अगर कोई इंसान ख्वाब में ये देखे कि उन्होंने जंगली जानवरों को अपना मती या अपना हुक्म मानते हुए अपना फर्मा बरदार देखा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये इज्जतो मर्तबा के बुलंद होने, सरदारी मिलने, दुश्मन पर गालब आने और आराम और राहत पाने की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने जंगली जानवर का शिकार किया है या जंगली जानवर का शिकार खेला है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि अगर ख्वाब देखने वाला मर्द या औरत किसी बीमारी में मुब्तला है तो उससे शिफा पाएगा, साहबे ख्वाब के तमाम रंजो गम दूर होंगे, फितना फसाद से बचेगा और नहुसत ख़त्म होगी। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि वो जंगली जानवर को देखकर भाग गया है या छुप गया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये साहबे ख्वाब के तमाम मकासद पूरे होने, रंजो गम के दूर होने और फितना फसाद के ख़त्म होने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि जंगली जानवर आपको देखकर भाग गया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये अमनो अमान पाने, परेशानी के दूर होने, मर्तबा के बढ़ने और फतह हासिल होने की निशानी है। अगर कोई इंसान ख्वाब में ये देखे कि उसने जंगली जानवर को अपनी तरफ आते हुए या अपने घर में आते हुए देखा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहबे ख्वाब, चाहे वो मर्द है या औरत है, किसी मुसीबत में फंसेगा, रंजो गम पाएगा, किसी बीमारी में मुब्तला होगा और उसे नुकसान उठाना पड़ेगा। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि जंगली जानवर को अपनी तरफ से या अपने घर से जाते हुए देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आपकी तमाम मुश्किलात के ख़त्म होने, आपकी इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, दुश्मन पर फतह हासिल होने और आपके कारोबार में तरक्की होने की तरफ ये ख्वाब इशारा करता है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि जंगली जानवर ने इन पर हमला किया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये सख्त बीमार होने, दुश्मन से रंज पहुंचने, किसी रंजो गम में मुब्तला होने, किसी बला के नाजिल होने और फितना व फसाद पाने की निशानी है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने ख्वाब में ये देखा है कि जंगली जानवर आपस में लड़ रहे हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये इनकलाब आने,
بادشاہ یا حکومت کے ظالم ہونے، لڑائی جھگڑا ہونے یا رنج و غم پانے اور جنگل کا قانون ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے کسی بھی جنگلی جانور کی سواری کی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دشمن پر فتح حاصل ہونے، عہدہ میں ترقی ہونے، حکومت سے فائدہ حاصل ہونے اور کامیابی کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جنگلی جانور کو ہلاک کر دیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے تمام فکر و اندیشہ ختم ہونے، آپ کی عزت و مرتبہ بلند ہونے، عیش و عشرت پانے اور دشمن پر فتح حاصل ہونے کی علامت ہے۔ اور اگر کوئی انسان خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے جنگلی جانور کا گوشت کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب دشمن ظالم کے حکم سے مال حاصل کرے گا، رشوت یا سود پائے گا، مال حرام کھائے گا اور ذلت اٹھائے گا۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ ان نے یعنی کہ خواب دیکھنے والے نے جنگلی جانور کو دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دشمنی پیدا ہونے یا دشمن سے واسطہ پڑنے، کسی کمینے یا منافق سے شر پانے، لڑائی جھگڑا کے ہونے، کسی مصیبت کے آنے اور ظالم بادشاہ سے رنج پانے کی دلیل ہے۔ اور اگر کوئی انسان خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے جنگلی جانور کا دودھ پیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ رنج و غم پانے، دولت سے خرابی پانے، عقل سے دور ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جنگلی جانور کو اپنا دوست بنایا ہے یا اپنے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے یا جنگلی جانور کو آپ کا اپنا یعنی کہ حکم مانتے ہوئے دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دشمن کو دوست بنانے، حکومت سے فائدہ حاصل ہونے، سرداری پانے اور مصیبت کے دور ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جنگلی جانور کو مارا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ اگر آپ بیماری میں مبتلا ہیں تو اس سے شفا یاب ہوں گے، آپ کے تمام رنج و غم دور ہوں گے، آپ عیش و عشرت پائیں گے اور آپ مقدمہ پر یا دشمن پر فتح حاصل ہوں گے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے جنگلی جانور کی آواز سنی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کا کسی ظالم حاکم یا حکومتی اہلکار سے واسطہ پڑے گا، یا اس خواب کی تعبیر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کا کسی دور دراز علاقے کا یا ایسے ملک کا سفر کریں گے آپ جس کے طور طریقوں یا جس کی بولی یا جس کی زبان کو آپ یعنی کہ ناواقف ہیں، آپ سمجھ نہیں سکتے۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے جنگلی جانور سے باتیں کی ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دشمن پر صلح ہونے، دشمن سے صلح حاصل ہونے یا دشمنی کے ختم ہونے، سرداری پانے اور عزت و مرتبہ کے بلند ہونے کی نشانی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ابھی اسی وقت اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جائیں، اپنا خواب کمنٹ کریں، اور ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم لوگ آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے جلد از جلد رپلائی کر سکیں۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضیٰ یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، جس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے گا اور آپ اپنے خواب کی تعبیر بھی آسانی سے جان سکیں گے۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔